बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, इस वक्त भारत कह रहा है कि उसने 26 फरवरी को पाकिस्तान पर हमला किया था, तो 27 फरवरी को भारत फिर दूसरे दिन कैसे हमला कर सकता है पाकिस्तान पर? यहाँ से भारत के झूठ का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। अगर भारत ने 26 फरवरी को पाकिस्तान पर हमला किया तो दूसरे दिन भारत ने पूरी दुनिया के अंदर ये खबरें चलाना शुरू कर दी कि भारत पाकिस्तान के अंदर घुसा, सर्जिकल स्ट्राइक किए, 300 दहशतगर्दों को मारा और वापस चला गया। 27 फरवरी को पाकिस्तान ने भारतीय जहाज़ों और हेलीकॉप्टरों के सिस्टम ऑफ करके मिसाइल मारे थे। भारतीय फौज की रिपोर्ट मंजरे आम पर आ गई है। पाकिस्तान के पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेक्नोलॉजी आ चुकी है, वो टेक्नोलॉजी जिसका इस्तेमाल करके अभिनंदन के जहाज को हाईजैक किया गया था, अभिनंदन के जहाज के सिस्टम को ऑफ किया गया था। भारतीय फौज अभिनंदन को कहती रही थी कि आपका जहाज पाकिस्तान के हदूद में चला गया है, जहाज को वापस लाओ। लेकिन अभिनंदन को समझ नहीं आ रहा था कि उनका जो जहाज का सिस्टम है वो कैसे ऑफ हो गया है। और फिर हमारी पाक फिजाइया ने अभिनंदन को बहुत ही प्यारा सरप्राइज दिया। और आज देख लें कि भारत की रिपोर्ट सामने आ गई है, जिसमें भारतीय फौज ने इस बात को तस्लीम कर लिया है कि पाकिस्तान के पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेक्नोलॉजी आ चुकी है, वो टेक्नोलॉजी जो कि अमेरिका के पास मौजूद है। यानी कि जब अमेरिका और ईरान के हालात ख़राब थे, ईरान ने अमेरिका पर मिसाइल मारा था, तो इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके अमेरिका ने उस मिसाइल का रुख यूक्रेनी जहाज की तरफ कर दिया था और मिसाइल लगने से यूक्रेनी जहाज में 175 लोग मौके पर ही मारे गए थे और फिर ईरान को बहुत सी पाबंदियों का सामना करना पड़ा था। 27 फरवरी को पाकिस्तान ने भारतीय जहाज़ों के साथ साथ हेलीकॉप्टर के सिस्टम को भी ऑफ कर दिया था और हेलीकॉप्टर को भी मिसाइल मारकर मार दिया था। याद रहे कि MI-17 चॉपर भारत का हेलीकॉप्टर जो तबाह हुआ था, जिसमें भारत ने कहा था कि हमारी ही आर्मी ने अपने ही हेलीकॉप्टर को मिसाइल मारकर मार दिया था, जो कि भारत ने पूरी दुनिया से झूठ बोला था। और आज भारत ने तमाम तर सच दुनिया के सामने रख दिया। जब ये वाकया पेश आया तो सबसे पहले हमारे चैनल से खबरें चलाई गई और मुकम्मल रिपोर्ट आपके सामने हमने रखी। हमने उसी वक्त वीडियो बनाकर आपको बताया था कि MI-17 चॉपर जो हेलीकॉप्टर है उसको भी पाकिस्तान ने मिसाइल मारा था। पाकिस्तान ने इंडिया के अंदर घुसकर भारत के 2 जहाज़ों को मारा था, एक अभिनंदन का जहाज था और एक इजरायली पायलट था। याद रहे कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर हमारी यही दुआ है कि कमर जवेद बाजवा साहब पूरी दुनिया को बता दें कि इसराइल के जहाज़ को भी पाकिस्तान ने गिराया था, ताकि पाकिस्तान में और ज़्यादा खुशी की लहर दौड़ सके। बस यही है कि अभिनंदन का जो जहाज़ था वो पाकिस्तान में गिर गया और अभिनंदन को हमने पकड़ लिया, लेकिन इसराइल का पायलट जो कि इंडिया का जहाज़ उड़ा रहा था, उसका जहाज़ इंडिया की हदूद में गिर गया और उसके बारे में पूरी दुनिया से छुपाई रखा। लेकिन हमने बताया कि हमने भारत के 2 जहाज़ों को गिराया था, लेकिन साथ ही साथ इंडिया के MI-17 चॉपर हेलीकॉप्टर को भी गिराया गया था, जिसमें इंडिया के अहम 6 ओहदेदार शामिल थे जो कि मौके पर ही हलाक हो गए थे। पाकिस्तान की पाक आर्मी का मुकाबला करना भारत के लिए नामुमकिन है, लेकिन यहाँ पर यह बात सोचने की है कि भारतीय फौज अब ये तमाम तर रिपोर्ट क्यों मंजरे आम पर ला रही है। भारत का ये कहना है कि पाकिस्तान के पास भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेक्नोलॉजी आ चुकी है। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसका इस्तेमाल किया जाए तो जहाज़ के तमाम तर सिस्टम हैक कर लिया जाता है। जहाज़ चला कोई और रहा होता है, लेकिन उसका कंट्रोल पाकिस्तान की पाक आर्मी के पास होता है। अभिनंदन के साथ भी यही हुआ था, क्योंकि अभिनंदन जहाज़ तो उड़ा रहा था, पाकिस्तान पर हमले की ख्वाहिश में पाकिस्तान के अंदर दाखिल हुआ था, लेकिन अभिनंदन को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करें। पाक आर्मी की हम जितनी भी तारीफ करें कम है, क्योंकि 24 घंटे पाक आर्मी अपना काम बाखूबी तरीके से सर अंजाम दे रही है। और आज भारत ने पूरी दुनिया के सामने इस बात का एहतराफ़ कर लिया कि हमारे जहाज़ों के सिस्टम को ऑफ किए गए और पाकिस्तान ने हम पर मिसाइल मारे, हमारे जहाज़ों को तबाह किया और हमारे हेलीकॉप्टर को भी तबाह किया, जिसमें इंडिया के 6 से 7 अहम ओहदेदार शामिल थे जो कि मौके पर ही हलाक हो गए। भारत कह रहा है कि हम पाकिस्तान से इस चीज़ का बदला लेंगे।
اور اسی چیز کا بدلہ لینے کے لیے مودی سرکار اور ان کی آرمی مسلسل پاکستان کے خلاف جنگ کی خواہش رکھتی ہے اور اسی وجہ سے مسلمانوں پر اتنا زیادہ ظلم کیا جا رہا ہے۔ بھارت کے اندر جتنے بھی مسلمان ہیں ان سے ان کی زمینیں اور چھت چھینیں گے۔ بابری مسجد کا کیس پوری دنیا نے دیکھا اور LOC پر شدید قسم کی فائرنگ کی جاتی ہے، عام آبادی کو نشانہ بنایا جاتا ہے تاکہ پاکستان کوئی غلطی کرے اور انڈیا اور پاکستان کی آپس میں جنگ شروع ہو جائے، لیکن عمران خان صاحب مودی کی طرح غلط وقت پر غلط فیصلہ نہیں کریں گے۔ دیکھ لیں آج تک پاکستان کی طرف سے حملے میں پہل نہیں کی گئی، کیونکہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں۔ پاکستان خاموش ضرور ہے لیکن کمزور نہیں۔ پاکستان کے خلاف جو بھی کارروائی کی جائے گی پاکستان اس کا منہ توڑ جواب دے گا، اور اگر LOC کو کوئی بھی ملک کراس کرے گا تو پاکستان اس کو ہمیشہ کی طرح ایک نیا سرپرائز دینے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ دوسری طرف ہم بہت ہی اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ زلمے خلیزاد کی جنرل باجوہ سے اہم ملاقات ہوئی ہے۔ پاکستان نے امن کے لیے ہر حد پار کر دی ہے، بھارت کی دہشت گردی اب برداشت نہ ہوگی۔ زلمے خلیزاد GHQ کا دورہ کیا اور کہا کہ اب بھارت کو پیغام دینے جا رہے ہیں کہ بھارت جو اپنے دہشت گردوں کو پاکستان کے اندر بھیج رہا ہے اس کو جلد سے جلد روک دے، کیونکہ بھارت باقی ملکوں کا استعمال کر کے پاکستان میں دہشت گردوں کو بھیجتا رہا ہے۔ ایران کی مثال آپ کے سامنے ہے، ایران کا بارڈر استعمال کر کے بھارت نے کافی دہشت گردوں کو پاکستان کے اندر بھیجا تھا جو خاص طور پر پاک آرمی کو ٹارگٹ کرتے تھے، اور ابھی بھی پاک آرمی کے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں کیونکہ پاک آرمی نے پاکستان کو مضبوطی سے باندھا ہوا ہے۔ یہاں پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جب سے بھارت نے اس بات کی رپورٹ پوری دنیا کے سامنے شیئر کی ہے کہ پاکستان نے اس طریقے سے الیکٹرو میگنیٹک ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے ہمارے جہازوں کو گرایا تو پوری دنیا کے اندر ہلچل مچ چکی ہے، کیونکہ یہی رپورٹ ہم پہلے آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں، اور آصف غفور صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہم نے بھارت کے اندر گھس کر کارروائی کی ہے اور پوری دنیا کو بتایا تھا کہ ہم نے بھارت کے جہازوں کو گرایا تھا، لیکن اس وقت کسی نے بھی پاکستان کی پاک آرمی پر یقین نہیں کیا۔ لیکن اب جب بھارت نے خود اس بات کا اعتراف کیا تو مودی سرکار کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ ایک طرف چین انڈیا کے اندر گھستا ہے، پاکستان پہلے ہی گھس کر سرجیکل اسٹرائک کر چکا ہے، تو مودی کا ہونے یا نہ ہونے کا کوئی فرق نہیں۔ اسی وجہ سے اب بھارتی آرمی سے استعفے آ رہے ہیں، کیونکہ بھارت کو اندازہ ہو چکا ہے کہ وہ چینی ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ پاکستان کا مقابلہ نہیں کر پائے گا، کیونکہ پاکستان کو اب چین کی تمام تر ٹیکنالوجی مہیا کر دی گئی ہے۔ پیارے دوستو، اگر آج کی ویڈیو آپ احباب کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔